बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बाकी तो बातें बाद में करते हैं। जरा ये देखिए, ये जब भी इमरान खान से मुलाकात होनी होती है बहनों की, अडियाला के बाहर कंपनी के टाउट ये ड्रामा शुरू कर देते हैं। फिर वो पुलिस वाले हों, वो अंदर से कर्नल साहब का हुक्म हो, जो भी हो। आप भी आराम से बात करें। कैसे बगैर क्या करेंगे आप? क्या करेंगे? इमरान खान कौन बचाएगा पाकिस्तान? कौन बचाएगा पाकिस्तान? इमरान यार एक सिंपल मुलाकात है, मुझे समझ नहीं आ रही भाई। ये कैसी छुई मुई कंपनी है कि चलो यार इमरान खान दे ही देते हैं सख्त बयान, मान लो जी बड़ा वो सख्त बयान दे देते हैं। यार कैसी छुई मुई कंपनी है जिसके दावे तो ये हैं जी हमने भारत को जंग हरा दी थी। वो यार चंद अल्फाज से डरते हो तुम लोग। हर मंगल को, हर जुमेरात को यही सब कुछ हो रहा होता है, मारा मारी लगी हुई होती है। अडियाला के बाहर एक शोर शराबा, ये देखें। एक तरफ रोकते हैं, दूसरी तरफ रोकते हैं, फिर नारे लगते हैं, फिर खींचातानी होती है। पूरे मुल्क को ना इन्होंने मजाक बना के रख दिया है। अजीबो गरीब मनाजिर है। ऊपर से ये जरा चेक करें, तौबा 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 तौबा। इसकी तस्वीरें आप मस्जिद के अंदर भी लगाई जा रही हैं। मस्जिद भी अब मरियम के नाम से होगी इस तरह। और लगाने वाला कौन है? डिप्टी कमिश्नर मंडी बहाउद्दीन। यार पॉलिश, यानी नीचे से पॉलिश का एक ऐसा निजाम चल रहा है। ये तब चलता है जब ऊपर पॉलिश हो रही हो। सबसे ऊपर लेवल पे प्राइम मिनिस्टर को सबसे ऊपर होना चाहिए ना। वो आर्मी चीफ को अपने ऊपर रखता है और उसकी पॉलिश करता है। उसके नीचे वाले उसकी पॉलिश करते हैं, उसके नीचे वाले उसकी, फिर इसी तरफ ज़रियाला आ जाता है, फिर उसके नीचे वाले उसकी पॉलिश करते हैं, और ये सिलसिला चलता ही चला जाता है। आप मुझे बताएं कि किसी इज्जतदार मुल्क में इस तरह की हरकतें होती हैं? अब ये जरा देखें जी, जानवरों को चारा दिया जा रहा है, वहां पे भी कहा जा रहा है कि मरियम की तस्वीरें लगाओ। तो डिप्टी कमिश्नर साहब बाकायदा अपने हुक्म से ये तस्वीरें लगवा रहे हैं मरियम की, कि जी ये जानवरों के लिए जो चारा है ना, ये भी मरियम लेकर आई है। भाई पहले कोई बताया कि जाती उमरा से चारा लेकर आई है, बाप का पैसा है जो लेकर आई है, लेकिन ये चल रहा है। तो ये दो चीजें आपको इसलिए दिखाई हैं कि एक तरफ बहनें, सिर्फ बहनें अपने भाई से मिलना चाहती हैं और उनके साथ ये सलूक है कि पुलिस उन्हें रोकती है, जाने नहीं देती, मुलाकात नहीं होने देती। वो गर्मी में पूरा पूरा दिन बैठ के या तो चली जाती हैं, या अगर मुलाकात होने दी जाए तो बड़ी मुश्किल से होती है। और एक तरफ जो चोर उचक्के डाकू हैं, उनकी तस्वीरें सरकारी अफसरान मसाजिद में लगा रहे हैं। इतना बुरा वक्त कभी आना था पाकिस्तान पे, आपने सोचा था? जिनको जेलों में होना चाहिए था, उनकी तस्वीरें मसाजिद में लग रही हैं। ये सोचे, मस्जिद अल्लाह का घर होता है, तो मसाजिद में तस्वीर लग रही है उन लोगों की जो चोर चक्के लुटेरे हैं, जिनको बदतरीन जेलों में होना चाहिए था, जिनसे सारी लूटी दौलत बरामद होनी चाहिए थी, जिनकी सारी प्रॉपर्टी जब्त होनी चाहिए थी। और जो इस मुल्क को उठाना चाहता है, जो इस मुल्क की गैरत हमीयत का नाम है, उस शख्स को जेल में डाला हुआ है और उसकी बहनों को भी नहीं मिलने देते उससे। तो ये इस वक्त एक निज़ाम है। मेरे पाकिस्तानियों, मिशन चीन चल रहा है। आपको पता है ना कि फील्ड मार्शल साहब ने खड़े होके कहा था ब्रसल्स में कि हम मास्टर हो गए हैं और हमें अब पता चल गया है कि बैलेंस कैसे करना है अमेरिका और चीन के दरमियान। तो ये एक बैलेंसिंग दौरा है, बड़ा पावरफुल दौरा बनाने की इसको कोशिश की जा रही है कि पिक्चर्स ऐसी आए कि जी फील्ड मार्शल भी खड़ा है, साथ उसके छोटा सा, अच्छा तस्वीरें वैसे बोलती हैं बाय द वे। अब जो चीन का प्रेसिडेंट है वो तकरीबन इलादा सा खड़ा हुआ है। शहबाज चीन के प्रेसिडेंट के करीब होने के कि उसके साथ खड़े होकर तस्वीर बनाऊं, वो चिपका हुआ है फील्ड मार्शल के साथ। जरा गौर से देखें इस तस्वीर को। बाकी तो छोड़ें कि ये वहां क्या करने गए हुए हैं और इन पिक्चर से क्या मैसेज दे रहे हैं। अब ये भी तो देखें कि पॉलिश इस तस्वीर में भी जारी है, एक ऐसा पॉलिश का निजाम है। तो ये जो है, ये एक बैलेंसिंग एक्ट की कोशिश हो रही है, क्योंकि इंडिया इन रोड्स कर रहा है। तो ये भागे भागे गए हैं कि ये मोदी किधर चीन के करीब हो रहा है, इनको मुसीबत पड़ गई है। क्योंकि ये सब अच्छी तरह जानते हैं कि चीन की मदद के बगैर जिस तरह भारत
पाकिस्तान पे चढ़ दौड़ा था, पाकिस्तान को बड़ी मुश्किलात होनी थी। चीनी टेक्नोलॉजी और पाकिस्तानी पायलट्स की महारत ने ज़बरदस्त काम किया था। जो हमने पहले दिन उनके जहाज़ गिराए, तो उसके बाद तो हमने फेंटा ही खाया है, लेकिन पहले दिन हमने ज़बरदस्त उनके जहाज़ गिराए हैं। और उसके बाद भी अगर हमने उनका कोई S-400 बैटरी को कोई नुकसान पहुंचाया है या करीब करीब उसके कोई मिसाइल मारे, तो वो भी चीनी टेक्नोलॉजी है। JF-17 थंडर, उसमें मिसाइल भी जो है वो चाइनीज मिसाइल लगा हुआ है। तो पाकिस्तान को थोड़ी सी परेशानी लाहक हो गई है कि ये मोदी किधर जाके उसकी सारी बातें मान रहा है, ये जिनपिंग की हो क्या रहा है। तो इसलिए भागे भागे पहुंचे, बैलेंसिंग एक्ट भी करना है, क्योंकि अमेरिका दौरे करके आए थे, लंच किया हुआ था, तो फिर उधर भी हाजिरी देनी पड़ती है। चीन ये अच्छी तरह जानता है कि अमेरिका की एक ही डिमांड है पाकिस्तान से कि चीन से दूरी इख्तियार करो। तो ज़ाहिर है चीन को रीएश्योरेंस चाहिए होती है कि हम दूरी इख्तियार नहीं करने वाले, तो वो रीएश्योरेंसेस भी करवानी ज़रूरी है। वरना देखें ना, SCO समिट में प्राइम मिनिस्टर का जाना काफ़ी है। यार कब हुआ है कि आर्मी चीफ भी SCO समिट में पहुंचा होता है? कभी ये सुना है आपने कि SCO समिट हो रहा और आर्मी चीफ भी पहुंचा हो वहां पे सेम टाइम में? ये नहीं होता। ये इसीलिए हो रहा है कि इस टाइम जो मुलाकात करके आया है उसने कुछ एक्सप्लेनेशंस देनी है चीन में, उसने वहां पे कुछ बताना है कि हाँ भाई लंच खाया था तो क्या खाया था, बातें थी तो उसमें चीन के हवाले से क्या तसल्ली है और क्या नहीं है, क्या सारी मान के आ गया हूं या चीन के हवाले से थोड़ा सा कोई स्टैंड भी लेगा पाकिस्तान। और आपको अच्छी तरह याद होगा बाजवा के हवाले से कुछ लोग बताते हैं जो उससे मिलते थे कि वो ऐसे ही कहता था, मैं सबको बेवकूफ बनाता रहता हूं, उधर भी जाके ये बोल देता हूं, उधर जाके ये बोल देता हूं। उसके मुंह में जो आता था ना वो बोल देता था। अमेरिका जाके कहता था कि चीन हमारा स्ट्रेटेजिक पार्टनर नहीं है, चीन जाके कहता था कि आप हमारे ऑल वेदर फ्रेंड्स हैं, स्ट्रेटेजिक पार्टनर है। तो झूठ तो इनका पुराना एक वतीरा है बोलना, लेकिन अब दूसरे ममालिक जो है वो समझ गए हैं, सीख गए हैं। तो चीन भी इतना आसान नहीं है हैंडल करना। चीन ने पाकिस्तान की मदद पाकिस्तान की मोहब्बत में नहीं की, ये याद रखिएगा। पाकिस्तान चीन के लिए दिफा की एक दीवार है। पाकिस्तान इस खित्ते में चीन के दिफा के लिए एक दीवार का काम करता है, वरना अमरीकी असर और रसूख और भारतीय असर और रसूख मिलकर चीन के लिए बड़े मसाइल खड़े कर सकते हैं। तो इसलिए चीन की जो हमारी मदद करता है चीन, वो चीन की ज़रूरत है, पाकिस्तान की ज़रूरत तो है ही है, चीन की ज़रूरत है। तो जब ये उसे यकीन दहानी करवाने जा रहे हैं तो खाली बातों से तो बात नहीं बनती। ग्राउंड पे चीन कहता है जी कि हमारे वर्कर्स हैं, उनको निशाने बांध बांध के दहशतगर्द मारते हैं, आप कुछ नहीं करते। जबकि अगर अमरीकी वर्कर्स यहाँ हो तो उन्हें कभी कुछ होता नहीं है। वैसे आपने कभी नोट किया अमरीकी NGOs भी यहाँ काम करती हैं, ठीक है। दुनिया में सबसे बड़ा सफारत खाना अमेरिका ने यहाँ बनाया हुआ, विच मीन्स उनके वर्कर्स भी सबसे ज्यादा होंगे यहाँ पे। CIA भी होगा, ब्लैक वाटर भी होगा, फलां जो भी एजेंसियां वो सारी होंगी। कितनी बार आपने सुना है कि अमरीकी मफादात को दहशतगर्दों ने नुकसान पहुंचाया? दहशतगर्द भी सियाणे हैं। अमेरिका का हुक्म है हमें कि चीन से दूरी इख्तियार करो, और दहशतगर्द इतने सियाणे हैं कि चीनी इंजीनियर्स पर ही हमला करते हैं हमेशा, और कंपनी जाके अमेरिका को कहती है जो हुक्म मेरे आका। तो जब आप डॉट कनेक्टिंग करेंगे तो आपको सारा खेल समझ आ जाएगा। लेकिन मैंने ये जो वीडियो बनाई है ना, इसका असल मकसद उस सूरत हाल से आपको आगाह करना है जो इस टाइम बन चुकी है। मैं तो हैरान भी हुआ हूं और बहुत ज्यादा परेशान हो चुका हूं। पहले जब मैंने ये खबर सुनी, उस टाइम तक क्लिप नहीं देखा हुआ था, तो मुझे यकीन नहीं आया कि ये कल की बात है, कल या परसों की बात है। मुझे यकीन माने बिल्कुल भी एतबार नहीं हुआ कि ये हो सकता है। आज जब मैंने अपने इन गुनाहगार कानों से ये सुना, तो पहले भी मुझे यकीन नहीं आया, फौरी तौर पे मुझे दोबारा सुनना पड़ा। फिर मैंने तीसरी बार इसको लगाया और सुना कि यार ये वाकई ये बात की गई है। ये जरा सुने और अपने कानों को यकीन दिलाने की कोशिश करें, अगर आपने अभी तक सुना नहीं है। अगर तो सुन लिया तो फिर जाहिर है आपको यकीन अब तक आना हुआ तो आ जाएगा, नहीं आना हुआ तो अब भी नहीं आएगा। ये सुने। बताइएगा, आपने लाहौर में एक बयान भी दिया था, तो कब तक रिहाई मुमकिन है और अब 41 दिन मजीद रह गए? देखिए, इमरान खान साहब की रिहाई, देखिए दो तरह की इमरान खान की रिहाई में जो रुकावटें हैं दो हैं। एक रुकावट है कि मुल्क में कानून नहीं है, आईन ही नहीं है, तो वो एक बहुत बड़ी रुकावट है। जब कानून फाल हो जाएगा मुल्क के अंदर तो खान साहब रिहा हो जाएंगे। दूसरा ये है कि खान साहब का जो है इस वक्त जो मसला चल रहा है एस्टेब्लिशमेंट के साथ, वो मसला हल हो जाए। वो खान साहब ने खुद ही करना है, सारी बात है, मेरे पास तो इख्तियार उसका है नहीं। तो बाकी खान साहब जंग लड़ रहे हैं, कौम की जंग लड़ रहे हैं, और जो हालात हैं आपके सामने हैं। और बस यही है कि हम तो खड़े हैं अपने नजरिए के साथ उस वक्त तक जब तक हमें अपना मकसद हासिल नहीं होता। इतनी लंबी से बात है बताऊं मैं। अली मीर गंडापुर ने आज से कोई 50 दिन पहले कहा था कि 90 दिन के अंदर इमरान खान को रिहा ना करवा सके तो सियासत छोड़ देंगे।
اب وہ کہتے ہیں میرے اختیار میں کچھ نہیں ہے, عمران خان کا اسٹیبلشمنٹ سے مسئلہ بنا ہوا ہے تو وہ تو عمران خان خود ہی حل کر سکتے ہیں. ہینڈز اپ کر دیا ہے. مطلب عمران خان کا کوئی زمینوں کا تنازع اسٹیبلشمنٹ سے چل رہا ہے, ذاتی مسئلہ ہے نا, ذاتی لڑائی چل رہی ہے, کوئی زمینوں کا مسئلہ ہے, کوئی جائیدادوں کا مسئلہ ہے, کوئی کیا ہے. ویسے اگر سوچا جائے براڈر پرسپیکٹو میں تو عمران خان کا ہے تو زمین کا ہی تنازع ہے. تقریباً 8 لاکھ مربع میل کا جو علاقہ ہے اسی کا تنازع ہے نا, انہوں نے قبضہ کیا ہے, عمران خان چھڑوانا چاہتے ہیں. لیکن یہ کوئی ایسا تنازع کہنا ایک سیاسی ورکر کی طرف سے, لیڈر کی طرف سے, جس پہ عمران خان نے اتنا اعتماد کیا, جی یہ تو عمران خان کا اسٹیبلشمنٹ سے مسئلہ چل رہا ہے, میں تو کچھ نہیں کر سکتا, وہ تو عمران خان نے خود ہی کرنا ہے. بجائے اس کے کہ ہم احتجاج کریں گے, ہم فیصلے کروائیں گے, ہم سڑکوں پہ فیصلے کروائیں گے. یہاں سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ ادھر کہانی پار ہو چکی ہے. علی امین گنڈاپور کا فیصلہ تو اب عمران خان نے کرنا ہے اور شاید انہیں اب کرنا ہی پڑ جائے گا. لیکن اب یہ سمجھنا مشکل نہیں ہے کہ جب 2024 کا الیکشن چوری ہوا تو کمپنی کیوں اتنی آسانی سے فارم 47 بنانے میں کامیاب ہو گئی, کیونکہ عمران خان کی پارٹی کے اندر کے لوگوں نے غداری کی. اگر یہ غداری نہ ہوتی, اگر اسی ٹائم احتجاج کی کال دے دی جاتی, عوام بڑے جذبے میں تھی, بتاتے کہ الیکشن چوری نہیں کرنے دینا, بلکہ الیکشن کی رات کو ہی کال دے دی جاتی اور کہا جاتا کہ ہم سڑکوں پہ رہیں گے, مارو, گرفتار کر لو, جو مرضی کرو. اس ٹائم اتنا طوفان مچا ہوا تھا, عالمی پریشر بھی آ جانا تھا الیکشن کے دنوں میں کہ مارا ماری اتنی آسان نہیں تھی. خاص طور پہ جب کمشنر راولپنڈی کی فل ٹاس مل گئی تھی, اس کے بعد تو پی ٹی آئی کو کہنا چاہیے تھا ہم سڑکوں پر بیٹھیں گے بھائی, جائیں گے ہی نہیں. لیکن اندر خانے سہولت کاری ہوئی, عمران خان کو دھوکہ دیا گیا, باقاعدہ عمران خان کی پیٹھ میں خنجر گھونپا گیا. دیکھیں ایک بات کی ہے انکیڈو ریبارن نے, میں کوشش کرتا ہوں اگر مجھے مل جائے ان کے اکاؤنٹ پہ, اگر ابھی پڑی ہو میں آپ کو نکال کے دکھانے کی کوشش کرتا ہوں. گنڈاپور کے اس بیان کے بعد 2 باتیں کی ہیں نا گنڈاپور نے, کہ ایک تو یہ ہے کہ جی ملک میں رول آف لا نہیں ہے, کوئی قانون نہیں ہے, تو جب وہ بحال ہوگا عمران خان باہر آ جائیں گے. دوسرا انہوں نے کہا کہ عمران خان کی اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی چل رہی ہے تو وہ تو کچھ نہیں کر سکتے, تو جو کرنا ہے عمران خان نے خود ہی کرنا ہے. ٹھیک ہے جی, یہ دونوں باتیں اگر ہم تھوڑی دیر کے لیے درست مان لیں تو اب چند نکات ہیں. وہ لکھتے ہیں کہ تمہارے اختیار میں کیا ہے, مطلب کہ پشاور جلسے کی تاریخ دو, پختونخوا کی سیاسی مقامات ہیں پختونخوا کے, ان کا قبضہ فوج سے واپس لو. آپ کو پتہ ہے نا کہ پختونخوا کے اہم ترین سیاسی مقامات پہ فوج نے قبضہ کر لیا ہے. پولیس پر اپنا کنٹرول ثابت کرو, نئی قانون سازی ہونی چاہیے. عمران خان سے بجٹ پر مشاورت کرو, ضمنی بجٹ لا کر بجٹ سرپلس کو ختم کرو, فوجی آپریشن کو رکواؤ, نہیں تو کم از کم تھوڑا ایڈ کر رہا ہوں کہ کم از کم اس کے خلاف بات تو کرو, بیانیہ تو بناؤ, لوگوں کو بتاؤ کہ ہم اس کے ساتھ نہیں ہیں. ڈرون حملوں پر FIR درج کرو, اور اگر یہ سب کرنے سے فوج تمہیں روکتی ہے تو استعفیٰ دو اور گھر جاؤ. دیکھیں آپ کے اختیار میں کچھ ہے نا, وہ تو کرو نا. اگر آپ کو نہ 9 مئی پہ کمیشن بنانے دے رہے ہیں صوبے میں تو بنا سکتے تھے نا. ریڈیو پاکستان کی جو بلڈنگ کو جلایا گیا وہ کم از کم کمیشن بنا لیتے, دیکھ لیتے کس نے کیا ہے. اگر اہم ترین بلڈنگ پہ آگ لگ جائے اور فائر بریگیڈ آئے ہی نہ, پورا دن نہ آئے, اگلے دن بھی نہ آئے, جلنے دیا جائے, ایسے کور کمانڈر ہاؤس کا کہتے ہیں, گھنٹوں وہ جو بات تھوڑی سی لکڑیاں رکھ کے ان کے باہر لان سے میں آگ کی لکڑیاں رکھ کے کس نے آگ جلائی, وہ گھنٹوں جلنے دی گئی جب تک کہ بلڈنگ کے تھوڑی کالی نہ ہو جائے. اتنی اہم بلڈنگ پہ فائر بریگیڈ کو تو 2 سیکنڈ میں پہنچ جانا چاہیے تھا. کیا تو یہ جب ریکارڈ چیک ہوگا, جب آپ انویسٹیگیشن کرتے ہیں, یہ کیوں کمیشن نہیں بناتے 9 مئی کا؟ جب کمیشن بنے گا تو پتا چلے گا سیکیورٹی کہاں تھی. سیکیورٹی ہفتہ پہلے کور کمانڈر ہاؤس کی کیا تھی, 2 دن پہلے کیا تھی, 1 دن پہلے کیا تھی, اس دن کیا تھی. اگر سیکیورٹی میں بتدریج کمی کی گئی تب کیوں کی گئی, اگر اچانک کمی کر دی گئی کیوں کی گئی, کوئک رسپانس فورس کہاں تھی, اس کا کیا رسپانس ٹائم ہے نارملی, کتنے افراد ہیں اس میں, کہاں کھڑے ہوتے ہیں, کتنی جلدی آ سکتے ہیں, کتنی گاڑیاں ہیں, کتنا اسلحہ ہے, پروٹوکول کیا ہے اگر دروازے کے باہر کوئی آ جائے اور اس طرح ہو جائے. یہ سب دیکھا جائے گا اور یہ پکڑے جائیں گے فالس فلیگ میں. تو اس لیے کبھی نہیں ہوگا. لیکن علی امین گنڈاپور نے خیبر پختونخوا میں بھی کوئی کسی قسم کی انویسٹیگیشن نہیں کروائی. وہاں پہ جو کچھ ہوا ہے وہ اسی پہ ہے کہ چلو یار یہاں کے ورکرز کے اوپر نا کیسز ختم ہو گئے ہیں پولیس کے, بس یہی کافی ہے. پنجاب میں سزائیں ہو رہی ہیں نا, خیبر پختونخوا میں کسی کا کیس کوئی سزا نہیں ہے کیونکہ ختم ہو گئے ہیں کیس سارے. بظاہر تو یہی نظر آتا ہے نا کہ وہ کوئی پروسیکیوشن نہیں پولیس کا رہی, وہ
سارا معاملہ وہاں دب گیا ہے، اب پنجاب کی آتا ہے سارا۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انویسٹیگیشن ہو جاتی، آپ اب تک ریفارم کر چکے ہوتے کہ پولیس مکمل طور پہ فوج کی قید سے آزاد ہو جاتی، یہ ریفارم ہو سکتا تھا۔ بیوروکریسی مکمل طور پہ فوج کی قید سے آزاد کر دی جاتی صوبے کی، یہ ریفارم ہو سکتا تھا۔ اور اس طرح کے ایسے کئی کام ہو سکتے تھے کہ آپ صوبے کی حد تک حقیقی آزادی حاصل کر لیتے۔ آپ نہ عمران خان کی آزادی کے لیے کچھ کر رہے ہیں، نہ عوام کی حقیقی آزادی کے لیے کچھ کر رہے ہیں، تو کیا بہتر نہیں ہے کہ استعفیٰ دے کے گھر چلے جائیں؟ میں لکھ کر دینے کے لیے تیار ہوں کہ علی مین گنڈا پور فارم 47 کے بغیر اگر اسی روش پر چلتے رہے، اگر یہ اسی روش پر چلتے رہے تو فارم 47 ان کی واحد امید ہوگی اگلے الیکشن میں۔ علی مین گنڈا پور گھر کی سیٹ اب نہیں جیت سکیں گے۔ جس بندے نے 13 میں سیٹ جیت لی تھی، 18 میں جیت لی تھی، وہ اب سیٹ نہیں جیت سکے گا، یہ یاد رکھیے گا۔ حالانکہ عمران خان کی پاپولیرٹی ہر روز بڑھ رہی ہے، لیکن عمران خان کو جو دھوکہ دے گا وہ صرف نیچے جائے گا، اس کا اٹھنے کا کوئی چانس نہیں ہوگا۔ تو اس لیے میں تو حیران ہوں، یہ بات انہوں نے کیسے کر دی کہ جی عمران خان کی لڑائی ہے، کو بھائی کو ذاتی لڑائی ہے، وہ بندہ پوری قوم کی لڑائی لڑ رہا ہے اور آپ کہہ رہے ہیں جی عمران خان کی لڑائی ہے، وہ خود کریں گے جو کرنا ہے۔ یہ بڑی تکلیف دہ چیز ہے، میرے خیال میں یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اب ہو گیا ہے تو علی مین گنڈا پور کو اس پہ میرے خیال میں معذرت کر لینی چاہیے کہ مجھ سے غلط طریقے سے بات ہو گئی ہے، غلط بات نکل گئی، کچھ بھی کہہ دیں لیکن یہ نہ کہیں۔ میں صرف یہ دکھانا چاہتا ہوں ریکارڈ کے لیے، اور یہ ہوگا پاکستان میں جو میں ابھی کہنے لگا ہوں۔ کل کو جب شہباز شریف کی اولادیں ایسے بیٹھی ہوں گی نا، بیٹیاں بھی بیٹھی ہوں گی، مریم کی اور نواز شریف کی بیٹیاں ایسے بیٹھی ہوں گی، باقی ساری فیملی، اور نواز شریف اور مریم اور شہباز سے جیل میں ملاقات کے لیے انتظار کر رہے ہوں گے، یقین مانے کسی کو عورت کارڈ نہیں کھیلنے دیا جائے گا۔ یہ خواتین نہیں ہیں، ہر روز یہ صرف اپنے بھائی سے ملاقات کرنے آتی ہیں، انہیں خجل کیا جاتا ہے۔ یہ نظارے دیکھیں روزانہ کی بنیاد پہ، اور آپ کو یہاں ایک دن بیٹھی ہوئی مریم نواز یا اس کی بیٹی نظر آئے گی، میں آپ کو بتا رہا ہوں، کیونکہ میری زندگی کا یہ نچوڑ ہے، یہ سبق ہے کہ وقت ایک ایسا پہیا ہے کہ آج آپ نیچے ہیں کل اوپر ہوں گے، اور جو اوپر ہیں انہوں نے نیچے آنا ہی آنا ہے۔ یہ راؤنڈ، یہ دائروں کا سفر ہے، زندگی ایک دائروں کا سفر ہے۔ اگر آپ ہر چیز پہ نظر دوڑائیں، سورج کو دیکھیں تو وہ لگتا ہے کہ راؤنڈر ایک دائرہ ہے، چاند کو دیکھیں پورا تو وہ بھی ایسے راؤنڈ نظر آتا ہے۔ جس طرح مرضی دیکھیں، خلا میں چلے جائیں، زمین کو دیکھیں تو بیضوی شکل کی تقریباً راؤنڈ سی ہی ہے۔ تو اسی طرح ہے، یہ راؤنڈ چکر ہے، یہ صرف چکر ہے، چکر۔ تو جب یہ چکر اس طرف پلٹے گا، جب ویل گھومے گا، تو آپ ان کی چیخیں سنیں گے، پھر ان کو انسانی حقوق یاد آئیں گے، پھر ان کے لیے باہر کی تنظیمیں بھی بولیں گی، کیونکہ انہوں نے تو پتہ ہے نا یہ ان کے بڑے لاڈلے ہیں، لیکن تب ان کی کوئی سنوائی پاکستان میں نہیں ہوگی، کیونکہ انہوں نے جو نظام بنا دیا ہے وہ اتنا برباد ہو چکا ہے کہ یا تو یہ تیزاب سے غسل ہوگا، سب ختم ہوگا، یا اسی نظام میں ان کو بڑا گندا رگڑا لگے گا، اور ان کی چیخیں ایسی ہوں گی کہ یقین مانے ہمیں بھی شاید ترس آنا شروع ہو جائے گا۔ لیکن جو وقت کا پہیا ہے نا، وہ ترس نہیں کھائے گا، وہ ایک بار رگڑ کے گزر جاتا ہے۔ تو میرا ان سے ابھی بھی یہ کہنا ہے، باز آ جائیں۔ اور نواز شریف اور زرداری کو میں پھر کہتا ہوں، جو فوج زندہ سالم عمران خان کو رگڑنا چاہتی ہے، جو اتنی بڑی بلا ہے کہ آپ اس کے پاؤں کا جو ایک ناخن ہے نا، چھوٹی انگلی کا، اس برابر بھی نہیں ہے، وہ اس بلا کو رگڑنے جا رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں، مسلسل رگڑتے چلے جا رہے ہیں، جس کی عوام میں سپورٹ 90% ہے، اس کو رگڑتے چلے جا رہے ہیں۔ امیجن آپ کے ساتھ وہ کیا کریں گے۔ آپ کے پاس وقت کم ہے اور مقابلہ سخت ہے، اڈیالہ جائیں، بیعت کریں، اور مل کے چلنے کی بات کر کے کہیں جی کہ ابھی ہم اپنی لڑائی کو پاز پہ ڈال دیتے ہیں، اور ہم ایک طرف توجہ کرتے ہیں جو ہمارا مشترکہ دشمن ہے، جس نے ہم سب کو کبھی نہ کبھی پھینٹا لگایا ہے۔ آپ کو بھی زیادہ لگ رہا ہے، لیکن تھوڑا بہت ہمیں بھی لگتا رہا ہے۔ ہم اس مشترکہ دشمن سے نبٹ لیں تو آپس کی لڑائیاں بعد میں سیٹل کر لیں گے۔ یہ واحد آپشن ہے، ورنہ میں آج پریڈکٹ کر رہا ہوں کہ آپ لوگوں کو پانی بھی نہیں ملے گا، کمپنی آپ کو اس جگہ مارے گی۔